नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रमज़ानुल मुबारक की 19 तारीख 19वां रोज़ा और हफ्ते का दिन है। अगर आप अल्लाह पाक के ख़जाने लूटना चाहते हैं, उसकी रहमत लूटना चाहते हैं, उसकी बख्शिश लूटना चाहते हैं, तो इस महीने में खूब इबादत करें और अपने गुनाहों की बख्शिश मांगे। तो आज 19 रमज़ान हफ्ते के दिन मैं जो आप लोगों को ये वजीफ़ा बताने लगी हूँ, इसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसको पढ़ते ही आप अल्लाह ताला आप पर अपनी रहमत की बारिशें छमाछम अता फरमाएगा और आप पर अपनी रहमतें अता फरमाएगा। और इस महीने में इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़िएगा। आज के दिन ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। सूरह कौसर का वजीफ़ा है। ये ख़ास दौलत के लिए माना जाता है। बहुत सारी परेशानियों को दूर करने के लिए भी सूरह कौसर को मुजर्रब वजीफ़ा माना जाता है। इसलिए आज के वजीफ़े को स्किप यानी छोड़िएगा मत, इसको लाजमन आज के दिन पढ़ लीजिएगा। इस वजीफ़े को आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत ज़्यादा मुफलसी, गरीबी है, फ़िक्र फाके चलते हैं, परेशानियां, लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका कारोबार अच्छा भला चल रहा था और अब आपका कारोबार बंद हो चुका है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही, आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब ये कि ज़िंदगी में जितने भी मसले, जितनी भी हाजात हैं, उन सब के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर पढ़ने से पहले आपका रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर पुख्ता यकीन होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता, चाहे हम जितनी मर्जी कोशिश कर ले, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखनी है। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते हो उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े के भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। और आपने अगर मुझसे किसी मसले के बारे में इस्ताहारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कि कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल मिलाद के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुजुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं।
آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے، پھر آپ سے وظیفہ وہ ٹھیک نہ ہو تو پھر ہمیں ناکامی ملے گی۔ اس لیے آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ نہ تو آپ نے کسی وظیفے میں کم کرنا ہے، نہ بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آج کے دن اس وظیفے کو آپ کہیں پہ بھی بیٹھ کر سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی یا اٹھنا ہے۔ آج کے دن آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ پورے دن میں پڑھنا چاہیں تو بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے، بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ، اور پھر آپ نے جس مقصد کے لیے پڑھنے لگے اس کی نیت ضرور کرنی ہے۔ اور سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر جو درود پاک نماز میں پڑھا جاتا ہے درود ابراہیمی، وہ ایک مرتبہ پڑھ لے تو زیادہ بہتر ہے۔ اس کے بعد جب آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیا تو پھر اپنے وظیفے کو شروع کر لینا ہے۔ آپ اللہم اغفر لی یہ والی دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، یا کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، اس دعا کو بھی آپ اس وظیفے میں پڑھ سکتے ہیں۔ یہ میں نے آپ کو 2 وظیفے بتائے ہیں، ان میں سے جو دل چاہے آپ ایک وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ پڑھ رہے اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، یہ والی دعا پڑھ رہے ہیں تو اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اگر آپ یہ نہیں پڑھتے تو آپ اس کی جگہ یہ پڑھ سکتے ہیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ ان دونوں دعاؤں میں سے ایک دعا آپ پڑھ سکتے ہیں، اپنے گناہوں کی بخشش کی یہ دعا پڑھنی، کیونکہ یہ بخشش کا عشرہ ہے، دوسرا عشرہ، تو اس میں گناہوں کی بخشش کی دعا پڑھنی ہے۔ آپ نے دونوں میں سے کوئی سی بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم اغفر لی یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، ان دونوں میں سے جو بھی پڑھے تو اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ تو دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد قرآن پاک کی جو سب سے چھوٹی سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، سورہ کوثر کو بھی آپ نے ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ سورہ کوثر پڑھ لیں تو پھر تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ پاک کے 2 ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے، یا اللہ یا سلام۔ ایک ہو گیا یا اللہ یا سلام، 2 ہو گیا یا اللہ یا سلام۔ اس طرح اس وظیفے کو یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، یا اللہ یا سلام، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھا، اس کے بعد آپ نے اللہم اغفر لی یہ پڑھ لیں، یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، یا یہ پڑھ لیں۔ ان دونوں میں سے ایک دعا پڑھ لیں، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ایک مرتبہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر پوری پڑھنی ہے۔ جب سورہ کوثر پڑھ لیں تو پھر تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا اللہ یا سلام، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا سلام یا اللہ کا وظیفہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھ لیا تو پھر اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو پھر آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ جب اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگ لیں تو پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا،
اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ رب کائنات سے دعا ہے کہ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس بخشش کے عشرے کے صدقے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔